हेलो दोस्तों, हिंदी रीकैप में आपका स्वागत है। आज हम रईस फिल्म के बारे में बात करेंगे। कहानी की शुरुआत में हम एक रईस नाम के लड़के को देखते हैं जो अपने मालिक का काफी वफादार था। उसका मालिक देसी दारू बनाने का काम करता था। एक तरह से रईस का मालिक बेरोजगारों का मसीहा था जो गरीबों को नौकरी देता था। यहाँ दारू के साथ किसी को पकड़ा जाता तो उसे 10 साल की कैद सुनाई जाती। दूसरी जानिब घर में रईस एक नॉर्मल लड़का था जो अपनी माँ के साथ नॉर्मल बात करता था और स्कूल भी जाता था। अगले दिन रईस की नज़र एक पुलिस वैन पर पड़ती है जहाँ पुलिस उसके मालिक के घर पर रेड मारने जा रही होती है। लेकिन रईस इस गाड़ी के पास आ जाता है और अपने दोस्तों की मदद से वो अपने मालिक तक सिग्नल पहुँचाता है कि पुलिस यहाँ पर आ चुकी है और दारू वहाँ से छुपा दी जाती है। पुलिस समझ जाती है कि रईस ने ही उन्हें सिग्नल भेजा है और वो रईस को मारते हैं। और तभी वहां रईस की माँ आ जाती है और पुलिस उसकी माँ का मजाक बनाने लगते हैं। और वहीं इस फिल्म का सबसे बड़ा डायलॉग आता है कि कोई धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। अगले दिन रईस अपने दोस्त सिद्दीक से ये कहता है कि पुलिस देसी दारू वालों को पकड़ती है लेकिन अंग्रेजी दारू वालों को नहीं, तो अब वो जे राज सेठ के पास काम करेंगे। अगले सीन में हम जे राज को देखते हैं जो दारू की स्मगलिंग नहीं कर पा रहा था क्योंकि हर जगह नाकाबंदी चल रही थी। फिर वहां रईस आता है और कहता है कि वो ये काम कर लेगा, जिस बात से जे राज थोड़ा बहुत इम्प्रेस हो जाता है। इसके बाद रईस और सिद्दीक दारू अपने बैग में छुपा कर पुलिस के सामने से निकल जाते हैं। इसके बाद हमें कुछ सालों के बाद की कहानी दिखाई जाती है जहां रईस बड़ा हो चुका था और वो पूरे फतेहपुर में हुक्म का इक्का बन चुका था। फिर हमें रईस और सिद्दीक दिखाए जाते हैं जहां वो डिसाइड करते हैं कि वो अब खुद का बिजनेस खड़ा करेंगे। इसके बाद वो दोनों जयराज के पास आते हैं और उसे बताते हैं कि वो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। इससे जयराज थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है। जयराज रईस से पूछता है कि अगर तुम्हें माल उठाना है तो तुम किससे उठाओगे। इसके बाद रईस उसे कहता है कि आपसे उठाऊंगा। जयराज उससे पूछता है कि पहला कॉन्ट्रैक्ट वो कितने का लेगा। रईस जवाब देता है कि 1 लाख का। इसके बाद सभी वहां हंसने लगते हैं क्योंकि ये काफी कम था। जयराज उसे कहता है कि 3 दिन में 1 लाख लेकर आओ और माल ले जाओ। जयराज उसे अपनी घड़ी भी देता है ताकि रईस टाइम देख सके। इसके बाद रईस और सिद्दीक वहां से चले जाते हैं। रास्ते में उनकी मुलाकात कासिम से होती है जो किसी गाड़ी की रिपेयरिंग कर रहा होता है। रईस फिर उस गाड़ी के बदले ढेरों बकरियां ले लेता है। सिद्दीक को कुछ समझ नहीं आता। रईस उसे समझाता है कि ईद में बकरियों का बिजनेस काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसके बाद रईस मुंबई चला जाता है जहां वो बकरियां बेच सके। लेकिन वहां उसे कोई जगह नहीं मिलती, जिसके बाद रईस की उन लोगों से हाथापाई हो जाती है। यहाँ हमें एक मज़ेदार एक्शन सीन देखने को मिलता है। इसके बाद वहाँ मूसा भाई आ जाते हैं, जिसके बाद वो रईस को मस्जिद में आने का कहते हैं। रईस की तमाम बकरियों की बिरयानी बना दी जाती है और उन्हें वहाँ से वापस जाने को कहा जाता है। वो दोनों फतेहपुर के लिए रवाना हो जाते हैं और ट्रेन में नवाब नाम का लड़का उन्हें देख रहा होता है। इसके बाद हमें उनके घर का एक सीन दिखाया जाता है जहां उन्हें ये समझ नहीं आ रही होती कि अब वो 1 लाख कहां से लाएं। तभी उन्हें दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आती है। दरवाजे पर वही नवाब था जिसको इन्होंने ट्रेन में देखा था। वो 1 लाख से ज़्यादा पैसे लाया था रईस की बकरियों के बदले में। इसके बाद रईस डिसाइड करता है कि वो जयराज के साथ काम नहीं करेगा। वहीं सीन शिफ्ट होता है एसीपी मजमोदर पर, जो डांसर के भेस में एक शादी पर आया होता है। उसे ये खबर मिली थी कि इस शादी में दारू बेचा जा रहा है। यहाँ वो उन सब लोगों को अरेस्ट कर लेते हैं। अगले दिन सीएम एसीपी को बुलाकर इन सब लोगों को छोड़ने का कहता है, लेकिन एसीपी यही बात उनसे रिटर्न में लिखा हुआ मांगता है। इससे सीएम को गुस्सा आ जाता है और वो उसका ट्रांसफर फतेहपुर कर देता है। अगले सीन में एसीपी जयराज की सारी दारू पकड़कर उन्हें रोड रोलर से कुचल देता है, जिससे जयराज खुश नहीं होता। दूसरी तरफ ये खबर रईस तक भी पहुंच चुकी थी। एसीपी रईस को बुलाकर उसे वार्निंग देकर छोड़ देता है, लेकिन रईस इस वार्निंग से डरने वाला नहीं था। एसीपी रईस के एक आदमी को पकड़ लेता है और वो एसीपी को बताता है कि रईस वो सारा माल कैसे लेकर जाता है।
اگلے سین میں ہم جے راج کو دیکھتے ہیں جو رئیس کے ساتھ کام کرنے کے لیے آتا ہے، لیکن رئیس اس گینگ کا چیئرمین بننے کی مانگ کرتا ہے۔ یہ سن کر جے راج کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ رئیس جے راج کو اس کی گھڑی واپس دیتا ہے اور 3 ہفتوں کا ٹائم دیتا ہے سوچنے کے لیے۔ اس بار رئیس اپنا دماغ لگا کر سارا مال پانی سے بھیجتا ہے۔ اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے رئیس پر، جہاں اسے ایک شوٹر مارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن رئیس اسے دیکھ لیتا ہے، جس کے بعد وہ شوٹر وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اگلے سین میں موسیٰ رئیس کو کال پر بتاتا ہے کہ اسے مارنے کا آرڈر جے راج نے ایک سنائپر کو دیا تھا۔ رئیس جے راج کے اڈے پر جاتا ہے اور وہاں ایک ایک کو چن کر مارتا ہے۔ یہاں پھر ہمیں ایک مزیدار ایکشن سین دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کے بعد کہانی شفٹ ہوتی ہے 1 سال آگے اور ہم دیکھتے ہیں کہ رئیس گاؤں والوں کو بھی روزگار دے رہا ہوتا ہے اور ساتھ وہ ہر ایک کا دکھ بھی سنتا تھا۔ وہاں کے لوگ اب رئیس کو اپنا مسیحا سمجھتے تھے۔ اب الیکشن کے دن قریب آ چکے تھے اور پاشا الیکشن ریلی رئیس کے محلہ سے ہی نکالنے والا تھا، جہاں وہ دارو کے خلاف بہت باتیں کرنے والا تھا، جس سے رئیس خوش نہیں تھا۔ جب الیکشن میں پاشا وہاں آتا ہے تو وہاں ہنگامے ہوتے ہیں اور وہاں ہمیں ایک مزیدار ایکشن سین دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کے بعد رئیس پاشا کو دھمکی دے کر چھوڑ دیتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سی ایم پر کافی پریشر آ چکا ہے اور وہ رئیس کو کہتا ہے کہ رئیس کچھ دنوں کے لیے جیل میں چلا جائے۔ رئیس اس کی بات مان لیتا ہے اور جیل چلا جاتا ہے۔ اگلے دن اے سی پی رئیس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ سی ایم نے پاشا سے ہاتھ ملا لیا ہے۔ یہاں سے رئیس الیکشن میں آنے کا سوچتا ہے کیونکہ اس نے کافی اچھے کام بھی کیے تھے جس سے اسے ووٹ بھی مل سکتے تھے۔ رئیس کے الیکشن میں کھڑے ہونے کے لیے ساری تیاریاں مکمل کر لی گئی تھیں۔ دوسری طرف رئیس کو بیل بھی مل چکی تھی۔ اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ رئیس الیکشن میں جیت چکا تھا۔ اس کے بعد رئیس محلے والوں کو گھر بنا کر دینے کا کہتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو صرف کچھ ہی پیسے مجھے اس کے لیے دینے ہوں گے، جس کے بعد وہ لوگ پیسے رئیس کو دے دیتے ہیں اور کافی زور سے کام شروع ہو چکا تھا۔ اگلے سین میں ہم سی ایم کو دیکھتے ہیں جہاں وہ رئیس کے پروجیکٹ کی جگہ پر گرین زون کی مہر لگا لیتا ہے، جہاں پر صرف کھیتی باڑی ہی کی جا سکتی ہے۔ اس بات سے رئیس کافی زیادہ ناراض ہو چکا تھا۔ اگلے دن رئیس موسیٰ بھائی کے پاس جاتا ہے، لیکن موسیٰ اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ موسیٰ رئیس کو ایک کام دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر یہ کام مکمل کر لیا تو میں پیسے دے دوں گا۔ رئیس بنا سوچے سمجھے اسے ہاں کر دیتا ہے۔ جب گولڈ وہاں سے دیکھا جاتا ہے تو اندر سے کچھ اور بھی نکلتا ہے اور وہ بم ایکوپمنٹس تھے۔ یہ کام ختم کرنے پر رئیس محلے والوں کو ان کے پیسے واپس کر دیتا ہے۔ اگلے سین میں رئیس کو ایک نیوز دکھائی جاتی ہے جہاں پر پتہ چلتا ہے کہ گجرات میں دھماکہ ہوا ہے جس سے کافی معصوموں کی جان جا چکی تھی۔ اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے پولیس پر، جہاں وہ سب بوٹ والوں سے پوچھتے ہیں تو انہیں رئیس کا نام ہی پتہ چلتا ہے۔ اس کے بعد بوٹ والا آدمی رئیس کو کال کر کے کہتا ہے کہ پولیس اسے ڈھونڈ رہی ہے کیونکہ اس کے گولڈ میں بم ایکوپمنٹس چھپے تھے جس سے یہ دھماکہ کیا گیا تھا۔ یہ خبر سن کر رئیس کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے کیونکہ رئیس بھی ایک کارن بن چکا تھا معصوموں کی موت کا۔ دوسری طرف اے سی پی اپنے آفیسرز کو کنونس کرتا ہے کہ اس بار رئیس کو پکڑنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے واپس نکل آئے گا۔ اس وجہ سے ہمیں رئیس کو جان سے مارنا ہوگا۔ اس کا سینئر اسے آرڈر دے دیتا ہے کہ تم سے جو ہو سکتا ہے وہ کرو۔ رئیس ممبئی سے نکل جاتا ہے موسیٰ سے ملنے کے لیے۔ اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس سارے محلے والوں کو پیٹ رہی ہوتی ہے تاکہ وہ رئیس کا پتہ بتا دیں، پر ان میں سے کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ رئیس کہاں ہے۔ دوسری طرف ہمیں ایک مزیدار ایکشن سین دیکھنے کو ملتا ہے جہاں رئیس موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کو مار رہا ہوتا ہے کیونکہ اس نے موسیٰ کی وجہ سے بہت بڑی غلطی کر لی تھی اور وہ کافی زیادہ غصہ میں تھا اور اپنے دوست کو کال کر کے بتاتا ہے کہ وہ واپس فتح پور آ رہا ہے۔ یہ بات اے سی پی سن لیتا ہے۔ اگلے سین میں پولیس کھڑکیوں میں کھڑے ہو کر رئیس کو نشانہ لگاتے ہیں۔ جب رئیس وہاں پر پہنچتا ہے تو وہ ساتھ میں پریس والوں کو بھی لے کر آتا ہے تاکہ پولیس رئیس کو اس کی فیملی کے سامنے کچھ نہ کر سکے۔ اس کے بعد رئیس خود کو سرنڈر کر دیتا ہے۔ جب اے سی پی رئیس کو لے کر جا رہا ہوتا ہے تو جنگل میں گاڑی روک کر رئیس کو شوٹ کر دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ یہ شاندار مووی یہاں ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہو
तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।